जब आप बोर होते हैं तो आप क्या करते हैं? फॉर एग्जांपल जब मैं बोर होता तो मेरी कोशिश होती थी कि मैं यूट्यूब पे कोई पॉडकास्ट सुन लूँ या फिर कोई इन्फॉर्मेशनल वीडियो देख लूँ ताकि मेरा टाइम ज़ाया ना हो, मैं कोई ना कोई चीज़ सीखता रहूँ। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता मुझे रियलाइज़ हुआ कि जितनी चीज़ें मैं देख रहा हूँ, जितना मैं कंटेंट कंज्यूम कर रहा हूँ, उतना मैं अब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा, यानी उस कंटेंट का मुझे ऐसा कोई फ़ायदा नहीं हो रहा। तो मैंने थोड़ी सी रिसर्च की, मुझे पता लगा कि जितना टाइम आप किसी चीज़ को कंज्यूम करने में लगा रहे हैं, आपको उतना ही टाइम उस चीज़ को अब्जॉर्ब करने के लिए भी लगाना चाहिए। तो उसके बाद मुझे ये चीज़ रियलाइज़ हुई कि जिस बोरियत से हम दूर भागते हैं उसको यूज़ करके आप कैसे अपनी ज़िंदगी बदल सकते हैं। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि आपका दिमाग कैसे नई चीज़ें सीखता है और बोर रहने से आप ये प्रोसेस को कैसे बेहतर कर सकते हैं। बोर्डम क्यों ज़रूरी है, और मैं आपसे 4 ऐसे टिप्स शेयर करूंगा जिसको यूज़ करके आप अपनी इन्वायरमेंट को ऐसे बना लेंगे कि जिसमें आप दिन में कुछ मिनट बोर्डम को दें ताकि आप अपने क्रिएटिव माइंड को जगा सकें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने मेरी पहले कभी वीडियो नहीं देखी तो मेरा नाम ज़िशान है। मैं पिछले 7 साल से यूएसए की ट्रक इंडस्ट्री में काम कर रहा हूँ। मैंने अपने जर्नी के थ्रू एक चीज़ रियलाइज़ किया कि हमारा सबसे बड़ा मसला, चाहे वो बिजनेस में हो या ज़िंदगी में हो, वो माइंडसेट का है। तो मेरा गोल ये है कि मैं ऐसा कंटेंट बनाऊं ताकि आप अपने माइंडसेट को फिक्स कर सकें, अपनी ज़िंदगी में कुछ नई हैबिट्स को लाएं ताकि आपकी ज़िंदगी बेहतर हो सके और अपने आप को फाइनेंशियल लिटरेट करें। अगर ऐसा कंटेंट आपके साथ थोड़ा सा भी रेजोनेट हो रहा है तो मुझे लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा। नाउ बैक टू द वीडियो। सबसे पहले समझने की जरूरत है कि आपका दिमाग नई चीज़ें सीखता कैसे है और बोर्डम का इसमें क्या रोल है। इमेजिन करें कि आपका दिमाग एक बिल्कुल घने जंगल की तरह है। जब आप इस घने जंगल में पहली दफ़ा जा रहे होंगे तो जो रास्ता होगा वो काफ़ी मुश्किल होगा। जगह जगह पे घास उगा होगा, कहीं पे कोई दरख्त गिरा होगा और इसको फॉलो करना आपके लिए काफ़ी मुश्किल होगा। लेकिन जैसे जैसे आप इस रास्ते से बार बार गुजरेंगे तो आप कोशिश करेंगे आप उस जगह जगह से जो घास उगा हो उसको काट दें, जो दरख्त गिरे हैं उसको साफ कर दें ताकि आप अगली बार जब आएँ तो आपका ये रास्ता आसान हो जाए। सेम एग्जैक्टली प्रोसेस आपके ज़हन के अंदर भी हो रहा होता है। तो आपके दिमाग के अंदर यही काम न्यूरॉन्स कर रहे होते हैं जो कि बिल्कुल छोटे छोटे मैसेंजर्स होते हैं, और जब भी आप कोई चीज़ सीखते हैं तो ये न्यूरॉन्स आपस में मिलकर एक न्यूरल पाथवे बनाते हैं। बिल्कुल उसी तरह जैसे जंगल का रास्ता था वैसे ये न्यूरल पाथवे आपके दिमाग के अंदर बनता है, जो कि शुरू में काफ़ी वीक होता है, लेकिन जैसे जैसे आप उस स्किल की प्रैक्टिस कर रहे हैं, उस चीज़ को बार बार कर रहे हैं, तो जो न्यूरल पाथवे है वो काफ़ी स्ट्रांग होता जाता है। और जैसे वो स्ट्रांग होता जाता है आप उस चीज़ में काफ़ी अच्छे होते जाते हैं। तो समझने की जरूरत यह है कि जैसे ही न्यूरॉन्स आपस में कनेक्ट होकर एक रास्ता बनाते हैं, वो शुरू में वीक होता है और आहिस्ता आहिस्ता एक बिल्कुल आपका एक न्यूरल हाईवे बन जाती है, एक किस्म की हाईवे जिसमें चलना आसान है। लेकिन अगर हम उसी जंगल की एग्जांपल लें और हम उस रास्ते पे जाना बंद कर दें जो कि हमने ठीक किया था, तो आहिस्ता आहिस्ता क्या होगा कि जो जंगल है उसमें दोबारा से घास उगाना स्टार्ट कर देगा। कोई सैलाब आएगा तो दरख्त गिर के दोबारा से वो रास्ता ब्लॉक कर देंगे और आहिस्ता आहिस्ता वो रास्ता बिल्कुल जंगल के अंदर खो जाएगा। और एग्जैक्टली चीज़ आपके जहन में हो रही होती है। अगर आप कोई हैबिट अपना लेते हैं या फिर कोई ऐसा स्किल सीख लेते हैं, उसको बार बार प्रैक्टिस नहीं करते, तो आहिस्ता आहिस्ता जो आपके दिमाग के अंदर न्यूरल पाथवे है, जो न्यूरॉन्स का आपस में कनेक्शन है, वो वीक होता जाता है और एक टाइम आता है कि वो बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। और जो चीज़ आपने सीखी होती है या फिर जो हैबिट आपने अपनाई होती है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। तो बेसिकली आपके दिमाग के अंदर ये सारा प्रोसेस हो रहा था जब भी आप कोई नई चीज़ सीख रहे होते हैं। अब जब हमने समझ लिया कि आपका दिमाग चीज़ें सीख कैसे रहा है, आप उसको एज वाइज ब्रेक डाउन करते हैं। फॉर एग्जाम्पल जब आप बच्चे थे या फिर आप अर्ली टीन एजेस के अंदर थे तो आपके लिए नई चीज़ें सीखना आसान था, क्योंकि उस टाइम आपका दिमाग एक बिल्कुल प्लास्टिक स्टेज के अंदर होता है और जो भी आप न्यू एक्सपीरियंसेस ले रहे हैं लाइफ के अंदर या फिर कोई नई चीज़ सीख रहे हैं उससे आपका दिमाग चेंज हो रहा है। इसलिए जो बंदा अमीर घर में पैदा होता है और एक बिल्कुल गरीब घर में पैदा होता है, उन दोनों का पैसे को लेके बिल्कुल डिफरेंट अप्रोच होती है, क्योंकि उनका जो दिमाग होता है वो बचपन में जो एक्सपीरियंसेस होते हैं उनके लिहाज से बिल्ड हुआ होता है। तो आप किसी अमीर को ये ब्लेम नहीं कर सकते कि वो ज़्यादा एक्स्ट्रा स्पेंडिंग कर रहा है, फजूल खर्ची कर रहा है, और किसी गरीब को आप ये ब्लेम नहीं कर सकते कि वो कंजूस है, क्योंकि उनके ज़िंदगी में एक्सपीरियंस के लिहाज से उनका ये दिमाग बना होता है। लेकिन एक एज के बाद आके जो दिमाग चेंज होने की कैपेबिलिटी है बिल्कुल स्लो हो जाती है, और वो 25 साल की एज है जिसके बाद आप न्यू एक्सपीरियंसेस या कोई भी न्यू स्किल सीखना आपके लिए काफ़ी मुश्किल हो जाता है, क्योंकि आपका दिमाग जो होता है वो कहता है कि यार जो चीज़ें मैंने सीख ली हैं, जो न्यूरल पाथवेज बन गए हैं, अब वो इतने स्ट्रांग हो चुके हैं कि अब मुझे कोई और चीज़ सीखने की ज़रूरत नहीं है। आपने नोट किया होगा कि आपके बड़े या अगर आप भी लाइफ की उसी स्टेज के ऊपर हैं तो आपको फील होता है कि यार मैं जो चीज़ें पहले बड़ी आसानी से सीख लेता था, जो चीज़ें मैं अपनाने में मुझे कोई मसला नहीं होता था, अब मैं उसको नहीं कर पा रहा। और आप हमेशा यही कहते हैं कि यार जवानी के अंदर तो हम ये चीज़ कर लेते थे, अब काफ़ी मुश्किल है। तो उसके पीछे आपके दिमाग की साइंस को समझना बहुत ज़रूरी है कि आपका दिमाग एक सर्टेन एज के बाद जो उसके चेंज होने की स्पीड है वो काफ़ी स्लो हो जाती है। बिल्कुल ख़त्म नहीं होती लेकिन काफ़ी स्लो हो जाती है, और एग्जैक्टली यही प्रोसेस हो रहा होता है। अर्ली एक्सपीरियंस के साथ अगर आपने कोई चीज़ें अपना ली हैं या फिर आपने कोई ऐसा स्किल सीख लिया या कोई ऐसी हैबिट बना ली है जो कि अपनी अर्ली एजेस में बनी है, उसको चेंज करना आपके लिए काफ़ी मुश्किल होता जा रहा है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि आप अपने इस दिमाग को दोबारा चेंज कर नहीं सकते। आप अपने दिमाग को चेंज कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको ज़्यादा इंटेंशन चाहिए, ज़्यादा मेहनत चाहिए। और वो मेहनत आप कैसे कर सकते हैं, उसके लिए आपको ये 3 पिलर्स पे काम करना है। एक है फोकस एंड अलर्टनेस, दूसरा रेपिटेशन और तीसरा
बोर्डम। तो जो पहला पिलर है फोकस, वो एक किस्म का स्पॉट लाइट है कि आप अपने दिमाग को ये बताते हैं कि यार जो ये चीज़ मैं देख रहा हूँ या ये चीज़ मैं जो कंज्यूम कर रहा हूँ, ये मैंने चीज़ को सीखना है। तो आपका दिमाग उसको बिल्कुल जब फोकस कर लेता है तो आपके दिमाग के अंदर जो न्यूरल पाथवेज बन चुके हैं वो दोबारा से रीराइट होना स्टार्ट हो जाते हैं। मतलब अगर आपने एक चीज़ सीख ली थी और आपको अब रियलाइज़ हो रहा है कि यार वो चीज़ गलत है और आप किसी चीज़ पे फोकस करके एक न्यू हैबिट को सीखना स्टार्ट कर रहे हैं, तो आपके दिमाग को एक सिग्नल जाता है कि यार जो तुम्हारे पहले न्यूरल पाथवेज बने हुए हैं जो कि गलत है, हमने उसको तोड़ना है और हमने न्यू न्यूरॉन्स को कनेक्ट करके एक न्यू न्यूरल पाथवे बनाना है। तो ये चीज़ आप फोकस से कर सकते हैं कि अगर आप कोई काम कर रहे हैं तो आप हर चीज़ को बंद करके फोकस से वो काम करेंगे, एक्स्ट्रा एफर्ट लगाएंगे, तो आपका जो दिमाग है वो एवेंचुअली चेंज होना स्टार्ट हो जाएगा। स्लोली होगा लेकिन लाजमी चेंज होगा। इस तरह जब आप अपने आप को अलर्ट करते हैं कि जब आप कोई चीज़ देख रहे हैं तो आप अपने आप को अलर्ट रखते हैं कि यार ये चीज़ जो मैं सीख रहा हूँ इसमें मैंने पूरा फोकस लगाना है, तो आपके दिमाग में सिग्नल जाता है कि यार ये चीज़ इंपॉर्टेंट है और आप इसको प्रायोरिटाइज करो। जो आपका दिमाग होता है वो उस प्रोसेस को प्रायोरिटाइज करता है ताकि वो जो आपके न्यूरॉन्स उसको रिवाइव कर सके। फॉर एग्जांपल जब आप गाड़ी चलाना सीखते हैं तो आपका दिमाग हाइपर अलर्ट स्टेज के अंदर होता है, जिसके अंदर आप बाकायदा से क्लच को देख रहे हैं, ब्रेक को देख रहे हैं, स्पीड को देख रहे हैं, गियर चेंज होता देख रहे हैं, आसपास सराउंडिंग को देख रहे हैं ताकि आप कोई गलती ना कर लें। तो आपके दिमाग को ये सिग्नल जाता है कि यार ये जो चीज़ हो रही है ये इसको मैं प्रायोरिटाइज करना है। जो आपके दिमाग की रीवायरिंग है वो स्टार्ट हो जाती है। लेकिन जैसे जैसे आप ये प्रोसेस बार बार करते जाएंगे तो जो आपकी रीवायरिंग होने के बाद जो न्यूरल पाथवे बना है वो इतना स्ट्रांग हो जाता है कि आपको एक्टिवली बैठ के गाड़ी के बारे में नहीं सोचना। आपकी बॉडी बिल्कुल आपके दिमाग से डिटैच हो जाती है और आप बैठ के कुछ और चीज़ सोच रहे होते हैं लेकिन आप साथ गाड़ी चला रहे हैं। तो इसके पीछे यही साइंस है कि आपके दिमाग का जो न्यूरल पाथवे है वो इतना स्ट्रांग हो चुका होता है कि आपको एक्टिवली बैठ के गाड़ी के चलाने के बारे में नहीं सोचना। अब दूसरा पिलर है रेपिटेशन। मतलब आप कोई भी चीज़ सीख रहे हैं या कोई भी स्किल सीख रहे हैं, आप उसको इतनी बार करें या इतनी बार उसको रिपीट करें कि जो आपके न्यूरल पाथवेज हैं वो स्ट्रांग हो जाएं। जब भी आप चीज़ बार बार करेंगे जो आपके दिमाग का जो वीक न्यूरल जो कनेक्शन है वो स्ट्रांग होते हैं और आप उस चीज़ को ज़्यादा देर तक याद रख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं साइकिल की बात करूँ तो जब आपने पहली दफ़ा साइकिल चलाई थी तो आप अलर्ट होकर बाकायदा से पेडल मार रहे हैं, साथ बैलेंस कर रहे हैं, आप सराउंडिंग को देख रहे हैं, साथ स्टीयर कर रहे हैं। तो जैसे जैसे आप इसको रिपीट 1 दिन 2 दिन 4 दिन 7 दिन 1 हफ्ता लगाएंगे तो उसके बाद एक टाइम आएगा कि जब आप ये सब चीज़ें ऑटोमेटिकली कर रहे होंगे और साइकिल चलाते हुए शायद किसी और चीज़ के बारे में सोच रहे हो, जो कि बिल्कुल सेम एग्जाम्पल है कार वाली। लेकिन यहाँ पे इसको दोबारा देने का यही मकसद था कि कैसे आप फोकस रह के, अलर्ट रह के और रेपिटेशन को मिला के अपने 25 साल की एज के बाद अपने दिमाग को रीवाइव कर सकते हैं और नई चीज़ों को सीख सकते हैं और पुरानी चीज़ों को जो कि शायद आउटडेटेड हो गई हैं या शायद वो गलत थी, आप उसको बिल्कुल ख़त्म कर सकते हैं। तो जितना आप कोई चीज़ फोकस से सुन रहे हैं या अलर्ट होकर सुन रहे हैं, आपके लिए उतना ही ज़रूरी है कि आप उसको बार बार करें ताकि आपका दिमाग रीवाइव हो। अब जो इस चीज़ का तीसरा पिलर है वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि कैसे आप बोर रह के ये चीज़ों को, इस प्रोसेस को बेहतर कर सकते हैं। अब आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहे होंगे कि यार अलर्ट रह के या फोकस रह के या फिर चीज़ों को बार बार करके तो आप न्यूरल पाथवे को, ये सारे प्रोसेस को बेहतर कर सकते हैं। तो कैसे ये बोर्डम इस चीज़ को बेहतर करती है? तो इसको मैं आपको एग्जांपल से समझाऊंगा कि अगर आप फॉर एग्जांपल जिम जा रहे हैं तो आपका गोल क्या है कि आपकी बॉडी बन जाए। जब भी आप जिम में जाके एक्सरसाइज कर रहे हैं तो आपके मसल के अंदर छोटे छोटे माइक्रो टीयर्स हो रहे होते हैं। जब एक्सरसाइज करने के बाद आप घर जाते हैं, थोड़ा सा रेस्ट करते हैं, प्रोटीन की इंटेक करते हैं, बाकायदा से प्रॉपर डाइट फॉलो करते हैं, तो आपका मसल ग्रो होता है। तो अगर मैं ये कहूँ कि आपके मसल एक्सरसाइज के दौरान नहीं बल्कि जब आप घर में जाकर रेस्ट कर रहे हैं, अच्छी डाइट ले रहे हैं, तब ग्रो हो रहे हैं, तो ये स्टेटमेंट कंप्लीटली तौर पे गलत नहीं होगी। इसी चीज़ को अगर हम दिमाग की तरफ लेके जाएं तो हमें पता लगेगा कि जैसे हम कोई चीज़ सीख रहे होते हैं तो हमारा दिमाग कांस्टेंट इन्फॉर्मेशन को ले रहा है और न्यूरल पाथवेज बनाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन आपका दिमाग कांस्टेंट इन्फॉर्मेशन ले लेके बिल्कुल एग्जॉस्ट हो जाता है। तो जो आपकी लर्निंग होती है वो बेसिकली जब आप कोई चीज़ सीख रहे हैं तब नहीं हो रही थी, जब आप घर में जाके रेस्ट करते हैं तब होती है। क्योंकि जब आप अपने दिमाग को, इस न्यूरल पाथवे को बनने को थोड़ा सा टाइम देते हैं, आप थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन को अब्जॉर्ब करने के लिए टाइम देते हैं, तो ये न्यूरल पाथवेज जो बन रहे हैं ये आहिस्ता आहिस्ता स्ट्रांग होते जाते हैं। फोकस रह के, अलर्ट रह के या चीज़ों को बार बार रिपीट करने से वो न्यूरल पाथवे बनना स्टार्ट तो होता है, लेकिन हम उसको बाकायदा तौर पर स्ट्रांग तब बना सकते हैं जब हम बैठ के अपनी मेंटल रिकवरी करें। जिस तरह हम मसल की रिकवरी कर रहे होते हैं इस तरह मेंटल रिकवरी की भी जरूरत होती है, ताकि जो आपने कंटेंट कंज्यूम करते वक्त या कोई भी चीज़ सीखते वक्त जो चीज़ें कंज्यूम की हैं आप उसको बेहतर तरीके से अब्जॉर्ब कर सकें। तो जो चीज़ें आप सीख रहे हैं जब तक आप उसको एक रेस्ट स्टेट में नहीं लेके आते जहाँ पे आपके पास कोई एक्सटर्नल डिस्ट्रैक्शन नहीं है, आप कोई टीवी नहीं देख रहे या कोई चीज़ नहीं सुन रहे, तो जब तक आप इस स्टेट के अंदर नहीं आते तो जो आपने लर्निंग की है आप उसको उस स्टेज के ऊपर नहीं ले जा सकते जहाँ पे आपका जो न्यूरल पाथवे बन रहा है वो स्ट्रांग हो सके। आपने हमेशा नोट किया होगा कि आप जब नहा रहे होते हैं या फिर आप ड्राइव कर रहे होते हैं या फिर कोई ऐसा बोरिंग काम कर रहे हैं तो आपका दिमाग बड़ा शदीद किस्म का चल रहा होता है और बड़े बड़े आइडियाज़ आ रहे होते हैं। वो आइडियाज़ क्यों आ रहे होते हैं कि जो आपके दिमाग ने चीज़ें सीखी हैं वो बड़ी स्कैटर्ड है,
اور یہ جو بور رہنے سے وہ اسکیٹرڈ انفارمیشن کو بالکل آپ کا دماغ آپس میں ڈاٹس کو کنیکٹ کرنے لگ جاتا ہے، کیونکہ جب اس کو کوئی باہر سے انفارمیشن نہیں ملتی یا کوئی باہر سے اس کو چیز نہیں ملتی تو انٹرنلی یہ سارا پروسیس کرتا ہے، اور یہ انٹرنلی پروسیس وہ تب ہی کرے گا جب آپ ایک بالکل بور اسٹیج کے اندر ہیں جہاں آپ کچھ بھی نہیں کر رہے، باہر سے کسی چیز سے بھی ڈسٹریکٹڈ نہیں ہے۔ تو جتنی آپ کی باڈی کو ریکوری کی ضرورت ہے اتنی آپ کو مینٹل ریکوری کی بھی ضرورت ہے۔ اب جب ہم نے یہ 3 پلر سمجھ لیے تو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ جو بورڈم ہے آپ کے لیے کیوں ضروری ہے اور یہ آپ کی زندگی کو کیسے بہتر کر سکتی ہے۔ ہم ایک ایسی دنیا میں رہ رہے ہیں جہاں پہ ہم ایڈکٹیو ہو چکے ہیں اسٹیمولیشن کے، مطلب ہمیں باہر سے ہر چیز کی ان پٹ چاہیے۔ ہم جب صبح اٹھتے ہیں اپنا فون چیک کرتے ہیں، اس کے بعد اگر ہم کہیں پہ جا رہے ہوں تو ہم کانسٹنٹلی گاڑی میں بیٹھ کے یا تو گانے سن رہے ہیں یا پھر کوئی ہم نے پوڈ کاسٹ لگائی ہوئی ہے، جہاں پہ اگر ہمیں شام کو کوئی فری ٹائم ملتا ہے تو ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہم کوئی سیزن وغیرہ دیکھ لیں۔ اس کے بعد اگر ہم بور ہونے لگتے ہیں تو ہم کہتے ہیں یا چلو فرینڈس کے ساتھ چلتے ہیں، کوئی پارٹی وغیرہ کراتے ہیں۔ تو ہم نے اپنے دماغ کو کانسٹنٹ ایڈکٹیو کیا ہوا ہے کہ وہ باہر سے ان پٹ لیتا رہے۔ جب تک آپ کو باہر سے ان پٹ ملتی رہے گی تو آپ کا دماغ باہر چیزوں پہ ڈپینڈنٹ ہے، مطلب جب آپ کوئی آنکھوں سے کوئی چیز دیکھ رہے ہیں یا پھر کانوں سے چیز سن رہے ہیں تو آپ کا دماغ ایکسٹرنل اسٹیمولائی کو لے رہا ہے اور اسی چیزوں کو پروسیس کر رہا ہے، اس کو اپنے لیے اپنی تھاٹس کو اپنے نیورونس کو کنیکٹ کرنے کے لیے ٹائم ہی نہیں ہے۔ تو میں نے اس پہ تھوڑی سی ریسرچ کی، مجھے پتا لگا کہ جو ہمارا دماغ ہے وہ اس چیز کے لیے ڈیزائن ہی نہیں ہوا کہ ہم اس کو کانسٹنٹ ان پٹ دیتے رہیں۔ یہ جو اوور اسٹیمولیشن ہے، مطلب ہر ٹائم ہم کوئی بیٹھ کے کوئی نہ کوئی چیز کنزیوم کر رہے ہیں، اس سے ہمارا دماغ برن آؤٹ ہو جاتا ہے اور اس کے بعد ہمیں انگزائٹی ہوتی ہے اور ڈپریشن ہوتا ہے، کیونکہ آپ کا دماغ ایکسٹرنلی اتنی چیزیں لے رہا ہے کہ وہ ایک ٹائم پہ آ کے تھک جائے گا اور بالکل برن آؤٹ ہو جائے گا۔ اس لیے آپ نے سنا ہوگا کہ ہمارے بڑے کہتے ہیں کہ ہمارے ٹائم میں تو اتنی ٹینشنیں وغیرہ نہیں تھی، آج کل بہت ٹینشنیں ہیں۔ تو اگر ہم اس کو بیٹھ کے تھوڑا سا ڈیکوڈ کریں تو ہمیں یہی پتہ لگے گا کہ ان کے ٹائم میں کوئی ڈسٹریکشن ایسا تھی نہیں۔ اگر انہیں کوئی ٹی وی دیکھنا ہوتا تھا تو ایک ٹائم پہ خبر نامہ آتا تھا یا ایک ٹائم پہ ان کا کوئی فیوریٹ ڈرامہ لگتا تھا۔ اگر انہیں کوئی چیز انفارمیشن لینی ہے تو ایک ٹائم پہ اخبار آتی تھی، پورے دن ان کے پاس وہی ہوتی تھی اور بڑی لمیٹڈ انفارمیشن ہوتی تھی اس کے اوپر، تو ان کے پاس زیادہ ٹائم تھا کہ وہ اپنی تھاٹس کے ساتھ گزاریں اور وہ کانسٹنٹلی تھوڑا سا ہیپی رہتے تھے۔ اب میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ان کے ہیپی رہنے کا صرف یہی وجہ تھی یا اس ٹائم میں کوئی لوگ ڈپریس نہیں ہوتے تھے، لیکن اٹ واز ون آف دا ریزنس۔ ہماری زندگی ڈیزائن ایسے ہو چکے ہیں جب تک ہم صبح سے لے کے رات تک یہ چیزیں نہیں کریں گے تو ہم اپنے آپ کو بڑا پیچھے فیل کرتے ہیں اور اس کی وجہ سے ہم ڈپریس ہوتے ہیں۔ اب ڈپریشن کا اصل میں وجہ یہ ہے کہ ہم دماغ کو سوچنے کا، اس کو تھوڑا فری رہنے کا موقع ہی نہیں دے رہے۔ اس چیز کو ٹیکل کرتی ہے کہ بورڈم، جیسے ہی آپ بور ہوتے ہیں، آپ کچھ بھی نہیں کر رہے ہوتے، باہر سے کوئی انفارمیشن کوئی ان پٹ نہیں لے رہے، تو آپ کا دماغ انٹرنلی بیٹھ کے چیزوں کو سوچ رہا ہے اور ڈاٹس کو کنیکٹ کر رہا ہے، تو آپ کی بیسکلی مینٹل ریکوری ہو رہی ہے۔ جب بھی آپ باہر سے انفارمیشن لیتے ہیں یا کوئی نیو ایجوکیشنل چیز پڑھتے ہیں تو آپ کے دماغ کے اندر نیورل پاتھ ویز بنتے ہیں جو کہ ڈاٹ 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 ہوتے ہیں۔ جب تک آپ بیٹھ کے اس کے بارے میں سوچیں گے نہیں، اس کو ابزارب نہیں کریں گے تو وہ جو ڈاٹس آپس میں کنیکٹ ہوتے ہیں وہ نہیں ہوں گے جب تک آپ بیٹھ کے اس چیزوں کو ابزارب نہیں کر رہے۔ فار ایگزامپل اگر میں نے کوئی چیز کریٹیو طریقے سے کرنی ہے تو پہلی بات ہے مجھے تو باہر سے کوئی انفارمیشن لینی پڑے گی۔ جب تک میں باہر سے انفارمیشن نہیں لوں گا تو میں کریٹیو طریقے سے کوئی چیز نہیں کر سکتا۔ اب جب میں نے باہر سے کوئی انفارمیشن لے لی تو وہ میرے ذہن کے اندر تھوڑے تھوڑے چھوٹے چھوٹے ڈاٹس کنیکٹ ہونا اسٹارٹ ہو جاتے ہیں۔ اب جب میں نے انفارمیشن لے لی ہے تو میرے ذہن کے اندر کچھ ڈاٹس بنتے جا رہے ہیں۔ اب وہ ڈاٹس تب تک کنیکٹ نہیں ہوگا جب تک میں اس کے بارے میں بیٹھ کے سوچوں گا نہیں۔ یہ چیز آپ کی کریٹیوٹی میں بھی کام آتی ہے کہ فار ایگزامپل اگر آپ باہر سے انفارمیشن لے رہے ہیں تو وہ جو ڈاٹس ہیں نا آپ کے ذہن کے اندر وہ کنیکٹ نہیں ہو رہے جب تک آپ بیٹھ کے اپنے دماغ کو اس پہ پروسیس کرنے کا ٹائم نہیں دیں گے۔ آئنسٹائن اور یہ جتنے سائنٹسٹ تھے یہ زیادہ تر اپنا ٹائم فری گزارتے تھے، تھوڑا بور ہو کے گزارتے تھے تاکہ جو انہوں نے پروسیس چیزیں کی ہیں اس کو وہ ٹائم دے سکیں اور دماغ میں جو ان کے ڈاٹس کنیکٹ ہو رہے ہیں ان کو ہونے دیں۔ جب تک وہ ڈاٹس کنیکٹ نہیں ہوں گے تو آپ کریٹیو نہیں ہو سکتے، اور بورڈم اس چیز میں آپ کی کافی ہیلپ کرتی ہے۔ میرے خیال سے بورڈم کا سب سے بڑا فائدہ یہی ہے کہ آپ سیلف اویئر ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ نے میری پہلی ویڈیو نہیں دیکھی یا آپ نے میرا کانٹینٹ کبھی نہیں دیکھا تو میرا ہمیشہ سے پوائنٹ یہی رہا ہے کہ آپ اپنی سیلف اویئرنیس پہ کام کریں۔ اگر آپ اپنی سیلف اویئرنیس پہ کام کر کے اپنی پرابلمس کو نہیں دیکھ رہے یا آپ کو نہیں پتہ لگ رہا کہ آپ کے اندر یہ پرابلمس یہ کمیاں ہیں تو آپ اس ڈسکوری والی اسٹیج پہ نہیں جا سکتے جہاں پہ آپ کی ایکچوئل گروتھ ہونی ہے۔ تو جب تک آپ اپنے آپ کو بور نہیں رکھیں گے، جب تک آپ یہ چیزوں کو کنزیوم نہیں کریں گے تو آپ کو سیلف اویئرنیس نہیں ہوگی کہ یار میرے میں کیا کیا چیزیں کمی ہیں اور میں نے کیا کیا چیزیں سیکھنی ہیں۔ اگر آپ کانسٹنٹ اپنے آپ کو ڈسٹریکٹ رکھا ہوا ہے، آپ جسی چیزوں سے انفارمیشن لے رہے ہیں، کانٹینٹ کنزیوم کر رہے ہیں لیکن اپنی سوچوں کے ساتھ ٹائم نہیں گزارے تو آپ اپنے آپ کو جان نہیں پائیں گے۔ جب آپ اپنے آپ کو جان نہیں پا رہے تو آپ دنیا میں کوئی چیز بھی اس لیول پہ جا کے اچیو نہیں کر سکتے جو ایک کامیاب انسان کرتا ہے۔ تو ہم دوسرے لوگوں کو جاننے میں جو ٹائم ضائع کرتے ہیں وہ آپ کو جاننا ضروری ہے تاکہ آپ ان کی جو جرنی ہے آپ اس کو اپنے اوپر اپلائی کر سکیں، لیکن آپ کو اپنے آپ کو جاننا بھی بہت ضروری ہے۔ جب تک آپ اپنی اس سیلف اویئرنیس والی جرنی پہ نہیں جائیں گے تو آپ اتنا زیادہ سکسیزفل نہیں ہو سکتے، اور جو بورڈم ہے نا وہ اس چیز میں آپ کو کافی ہیلپ کرتی ہے۔ اور یہ جب آپ سیلف اویئر ہو جاتے ہیں اس میں آپ اپنی لائف بہتر کر سکتے ہیں، بزنس میں آپ کا کام آ سکتا ہے، کوئی بھی اسکل سیکھ رہے ہیں اس میں کام آ سکتا ہے، آپ اپنے ریلیشن شپس کو بھی بہتر کر سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل اگر آپ اپنے پیرنٹس کے ساتھ، بچوں کے ساتھ یا اپنے پارٹنر کے ساتھ تھوڑے سے
روکھے روکھے ہیں یا پھر ان کے ساتھ تھوڑی سی بدتمیزی کر رہے ہیں. اب بدتمیزی آپ اس وجہ سے نہیں کر رہے کہ آپ بدتمیز ہیں, بلکہ آپ شاید کچھ ایسی سوچوں میں مگن ہیں, ایسی پریشانی میں ہیں کہ آپ ان کے پہ دھیان نہیں دے رہے. وہ آپ سے جو چیز کہہ رہے ہیں آپ اس کے اوپر مطلب آپ اس پہ فوکس نہیں کر رہے. تو آپ جب تک بیٹھ کے اس بارے میں سوچیں گے نہیں, آپ سیلف اویئر نہیں ہوں گے, تو آپ کو نہیں پتہ لگے گا کہ آپ اپنے ریلیشن شپ کے ساتھ کیا کیا کر رہے ہیں. تو جب آپ سیلف اویئر ہو جائیں گے, جب آپ کو پتہ لگے گا یار میں نے آج یہ چیز کی تھی جو کہ غلط تھی, مجھے جا کے سوری کرنا چاہیے اور میں اس چیز کو بہتر کرنا چاہیے, تو آپ نوٹ کریں کہ آپ کی زندگی بہتر ہو جائے گی, آپ کے ریلیشن شپس بہتر ہو جائیں گے اور آپ ایک اچھا انسان بن جائیں گے. تو یہ سیلف اویئرنیس تب ہی ہوگی جب آپ اپنی سوچوں کے ساتھ اپنے ایکشنز کے بارے میں سوچیں گے. اور جب آپ اپنے ایکشنز کے بارے میں تب سوچ سکتے ہیں جب آپ فری بیٹھے ہوں, جب آپ کے پاس کوئی ایکسٹرنل ڈسٹریکشن نہ ہو. اب ہم ایسی دنیا میں رہ رہے ہیں جہاں پہ ہمیں ڈیجیٹلی کنیکٹ رہنا ہے, مطلب ہم نیو کانٹینٹ کو یا نیو انفارمیشن کو اگنور نہیں کر سکتے, کیونکہ جو دنیا ہے نا وہ کافی تیزی سے آگے جا رہی ہے. اے آئی بڑھتا جا رہا ہے, ڈفرنٹ انفارمیشن آ رہی ہے, ڈفرنٹ نالج آ رہا ہے, اور اگر ہم یہ سب چیزیں نہیں سیکھیں گے تو ہم پیچھے رہ سکتے ہیں. تو ہم اس کو کمپلیٹلی اگنور نہیں کر سکتے. لیکن جیسے میں آپ کو شروع میں بتایا تھا, جتنا ٹائم آپ کنزیوم کر رہے ہیں کسی بھی کانٹینٹ کو, اتنا ہی ٹائم آپ کو اس کو ابزارب کرنے کے لیے بھی دینا چاہیے. تو میں نے تھوڑی ریسرچ کیا اور میں نے 4 ٹپس فائنل کیے ہیں جس کو یوز کر کے میں اپنی زندگی کو بہتر کروں گا, تاکہ میں اپنی زندگی کے اندر بورڈم کو لاؤں اور اپنے آپ کو سوچنے کا موقع دوں. اور میرے خیال سے اگر یہ آپ 4 ٹپس فالو کرتے ہیں تو شاید آپ کو کہیں نہ کہیں ضرور فائدہ ہوگا. ٹپ نمبر 1, فون فری زونز. مطلب آپ اپنی زندگی کے اندر, اپنے گھر کے اندر, آفس کے اندر ایسی اسپیسیز, ایسی جگہیں بنائیں جہاں پہ آپ یہ کہیں گے یار یہاں پہ جا کے میں فون کو یوز نہیں کروں گا. فار ایگزامپل جب آپ کھانا کھا رہے ہیں, اور یہ میری بڑی گندی عادت ہے کہ جب بھی میں بیٹھ کے کھانا کھا رہا ہوتا تھا تو میں کوشش ہوتی تھی کہ میں کوئی سیزن دیکھتا رہوں, اور میں ابھی بھی یہ کر رہا ہوں, لیکن میں اس کو کوشش کر رہا ہوں کہ کم کر سکوں. اب جب میں کھانا کھاتے وقت, جو کہ ایک بڑا آٹومیٹک قسم کا ٹاسک ہے کیونکہ ہماری جو نیورونز ہیں, وہ جو نیورل پاتھ وے وہ کافی اسٹرانگ ہو چکا ہے کہ آپ نے کھانا ہے, تو آپ کا دماغ وہ تو آٹومیٹک کر رہا ہے, لیکن جو آپ ساتھ کانٹینٹ کو کنزیوم کر رہے ہیں اس سے آپ کا دماغ چل نہیں رہا کسی اور چیزوں کے اوپر. تو میں نے یہی چیز نوٹ کیا کہ اگر آپ کوئی چیزیں دیکھتے وقت آپ اپنے فون کو یوز نہ کریں تو آپ اپنی تھاٹس کے ساتھ تھوڑا سا ٹائم گزار سکتے ہیں. تو میں کوشش کر رہا ہوں کہ میں کوئی چیز دیکھتے وقت, کوئی ٹی وی دیکھتے وقت, جو کوئی چیز کرتے وقت میں اپنا فون بالکل اپنے سے دور رکھوں. اسی طرح اگر آپ سونے جا رہے ہیں تو آپ کوشش کریں کہ اپنا جو فون ہے نا وہ آپ نہ یوز کریں, کیونکہ آپ کے لیٹنے سے اور جو سونے سے کوئی 15-20 منٹ کا جو ٹائم ہوتا ہے نا, وہ آپ بڑا کرٹیکل ٹائم ہے. اگر وہ اس ٹائم میں اگر آپ فون یوز کر رہے ہیں تو آپ کا دماغ نہیں چل رہا, لیکن اگر آپ اسی ٹائم کو یوز کر کے تھوڑا سا بور رہ کے اپنے دماغ کو چلنے دیتے ہیں اور اپنی سوچوں میں سوچتے سوچتے سو جاتے ہیں, تو آئی تھنک وہ آپ کو کافی فائدہ دے گا. اسی طرح اگر آپ کہیں ٹریول کر رہے ہیں تو آپ کوشش کریں گانے وغیرہ نہ سنیں, آپ کوئی پوڈ کاسٹ وغیرہ نہ سنیں, اور کوشش کریں کہ اپنی سوچوں کے ساتھ ٹائم گزاریں تاکہ آپ اپنے دماغ کو سوچنے کا موقع دیں. ٹپ نمبر 2 کہ جب بھی آپ کوئی کانٹینٹ کنزیوم کر رہے ہیں, کوئی ویڈیو دیکھ رہے ہیں یا کوئی کتاب کو پڑھ رہے ہیں, اس کے بعد تھوڑا سا ٹائم اس چیز کو ایبزارب کرنے کے لیے بھی دیں. فار ایگزامپل اگر آپ کوئی کورس کر رہے ہیں اور وہ کورس لیٹ سے 10 گھنٹے کا ہے, تو وہ 10 گھنٹے کا کورس آپ ایک دن میں بھی کر سکتے ہیں, لیکن آپ کوشش کریں کہ آپ گول بنائیں کہ یہ کورس جو ہے میں وہ 7 دنوں میں یا 6 دنوں میں یا 5 دنوں میں کروں گا, تاکہ آپ ایک دن میں تھوڑا سا کورس کریں, اس کے بعد تھوڑا سا ٹائم لے کے اس چیزوں کے بارے میں سوچیں جو آپ نے کانٹینٹ کنزیوم کیا ہے, جو آپ نے انفارمیشن کنزیوم کی ہے, اس کو ابزارب ہونے کا تھوڑا سا ٹائم دیں, تاکہ جیسے جیسے آپ کورس میں آگے جاتے جا رہے ہیں وہ جو ابزارب ہوئی انفارمیشن ہے وہ کو زیادہ فائدہ دیتی جا رہی ہے. تو آپ کوئی بھی چیز کنزیوم کر رہے ہیں تو آپ میک شیور کریں کہ آپ اس کو تھوڑا سا اپنے دماغ کو چلنے کا ٹائم دیں. ٹپ نمبر 3, آپ اپنی سنگل ٹاسکنگ کی پریکٹس کریں. جب بھی ہم گھر میں کوئی بورنگ کام کر رہے ہوتے ہیں تو ہم ساتھ میں کوئی گانا لگا لیتے ہیں یا کوئی ڈسٹریکٹ کرنے کے لیے, کوئی انٹرٹینمنٹ کے لیے کوئی چیز لگا لیتے ہیں. لیکن اگر آپ وہی ٹائم کو کمیوٹ کریں کہ یار میں یہ ٹائم کو یوز کروں گا اپنی بورڈم کے لیے تاکہ میں اپنی سوچوں کو, تھاٹس کو پروسیس کر سکوں, تو آپ کو کافی فائدہ ہوگا. اگر آپ کوئی واک پہ جا رہے ہیں تو آپ کوشش کریں اپنا فون کو یوز نہ کریں. اگر آپ گاڑی چلا رہے ہیں تو کوئی پوڈ کاسٹ, کوئی گانے وغیرہ نہ سنیں. اگر آپ کسی لائن میں کھڑے ہوئے ہیں تو بجائے اس کے کہ آپ فون کے اوپر کوئی اسکرولنگ کریں, آپ اپنی تھاٹس کے ساتھ وہ ٹائم گزاریں, تاکہ ایک تو آپ کا وہ جو لائن والا ٹائم ہے نا وہ بھی بہتر گزر جائے گا, دوسرا آپ کو سیلف ریفلیکٹ کرنے کا بھی ٹائم مل جائے گا. ٹپ نمبر 4 کہ آپ اپنے بورنگ ٹائم کو بورنگ نہ کہیں بلکہ اس کو ریفریم کریں پروڈکٹیو ٹائم سے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کوئی کام کر رہے ہیں اور اگلا کام اگر آپ نے 2 گھنٹے کے بعد کرنا ہے, جو بیچ کا جو 2 گھنٹے ہیں نا, آپ یا تو اس کو بورنگ ٹائم کہہ سکتے ہیں کہ یار میں اس 2 گھنٹے میں بور ہوں گا تو میں کوئی ڈسٹریکشن ڈھونڈ لیتا ہوں, میں کوئی ٹی وی دیکھ لیتا ہوں, کوئی سیزن دیکھ لیتا ہوں, کسی دوست سے مل لاتا ہوں, یا پھر آپ یہ کہیں یہ میرا پروڈکٹیو ٹائم ہے. اس ٹائم کے اندر آپ اپنے آپ کو موقع دیں جو انفارمیشن آپ نے آلریڈی لی ہے اس پہ سیلف ریفلیکٹ کرنے کا, تاکہ آپ ان چیزوں کو بہتر طریقے سے سیکھ سکیں اور جو آپ کے نیورل پاتھ ویز ہیں اس کو اسٹرانگ کر سکیں. تو کوشش کریں کہ آپ اپنی زندگیوں کے اندر یہ بورنگ ٹائم یعنی پروڈکٹیو ٹائم انٹیگریٹ کریں, تاکہ آپ ایک لائف انٹینشنلی طریقے سے گزار سکیں. اب ہم 2025 میں ہیں اور آج کل لوگ اپنی نیو ایئر ریزولوشن کو شیئر کر رہے ہیں کہ وہ جم جائیں گے, پتلے ہوں گے, کتابیں پڑھیں گے, یہ کریں گے, وہ کریں گے. تو میرے لیے میرا نیو ایئر ریزولوشن یہی ہے کہ میں زیادہ بور رہوں.
जैसे मैंने आपको बताया मेरी बड़ी गंदी किस्म की आदत है कि मैं खाना खाते वक्त कोई टीवी सीजन देख रहा होता हूँ या मैं कुछ ना कुछ कर रहा होता हूँ, कोई वीडियो देख रहा हूँ, कुछ ना कुछ कंज्यूम कर रहा हूँ। तो मैंने अब ऐड किया है कि मैं आइंदा से खाना खाते वक्त ये चीज़ें नहीं करूँगा। अब ये काफ़ी मुश्किल है और मैं अभी भी खाते वक्त ये कर रहा हूँ, लेकिन जहाँ पे पहले मैं 3 मील्स के अंदर 3 दफ़ा ये चीज़ें लगा रहा था, अब मैं वो 3 मील्स की जगह सिर्फ 2 मील्स के अंदर ये चीज़ कर रहा हूँ और 1 मील मैंने एलिमिनेट कर दिया। और आहिस्ता आहिस्ता मेरा गोल यही है कि मैं बाकी सब मील्स के अंदर टीवी देखना या कोई सीजन देखना को बिल्कुल एलिमिनेट कर दूँ। वो सोने से पहले भी मैं थोड़ा सा अपने आप को फ़ोन फ्री जोन में लेके जाऊँ, कोई फ़ोन वगैरह यूज़ ना करूँ, ताकि मैं थॉट्स को बेहतर कर सकूँ, ताकि मुझे आइडियाज़ आएँ कंटेंट के बारे में, अपने बिज़नेस के बारे में, जिसको यूज़ करके मैं अपनी ज़िंदगी को बेहतर कर सकूँ। और ये ऑलरेडी थोड़ा थोड़ा काम करना स्टार्ट कर दिया है कि ये वीडियो को आइडिया है मुझे बिल्कुल सोने से 20 मिनट पहले आया था, जो कि मैंने फ़ौरन लिख लिया कि ये मैं सुबह उठ के इसके बारे में चैट जीपीटी के ऊपर रिसर्च करूँगा। सुबह उठ के मैंने इस पर रिसर्च की, मैंने फ्रेमवर्क बनाया और ये स्क्रिप्ट बना के मैं वीडियो के लिए तैयार हो गया। तो आप अपना न्यू ईयर रेजोल्यूशन जो भी आपका है उसमें कोशिश करें कि आप इस चीज़ को इंटीग्रेट करें कि आप थोड़ा सा 15-20 मिनट दिन में बोर रहें, क्योंकि ये जो बोर्डम है ना, ये आपकी दुश्मन नहीं है बल्कि आपकी एक किस्म की सीक्रेट वेपन है क्रिएटिविटी के लिए, मेंटल रिकवरी के लिए और सेल्फ रिफ्लेक्शन के लिए। तो नेक्स्ट टाइम जब आप बोर हो रहे हो तो कोशिश करें कि आप टीवी देखने के बजाय या कोई सीजन देखने के बजाय अपनी थॉट्स के साथ टाइम गुजारें और अपने आप को जानें, क्योंकि आपके अंदर ही एक बहुत बड़ी दुनिया है जिसको आप इग्नोर कर रहे हैं। तो ये थी आज की वीडियो एंड आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मेरा मकसद कंटेंट बनाने का यही है कि मैं आपको माइंडसेट शिफ्ट्स के ऊपर बात करूं ताकि हम अपनी ज़िंदगियों को बेहतर तरीके से गुजार सकें। जिस तरह हमने आज डिस्कस किया कैसे बोर रहने से अपनी ज़िंदगी को बेहतर कर सकते हैं, इस तरह की मैं और वीडियोज़ बनाना चाहता हूं ताकि हम ऐसी ऐसी हैबिट्स अपनी ज़िंदगी के अंदर इनकॉर्पोरेट करें जिसको यूज़ करके हम अपनी ज़िंदगियों को बेहतर कर सकें। अगर आप ऐसा और कंटेंट देखना चाहते हो तो मुझे लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा, उस बेल आइकन को दबाइएगा और मुझे कमेंट में बताएं आपको ये वीडियो कैसे लगी है। अगर आप अपनी ज़िंदगी को डिस्ट्रैक्टेड तरीके से गुजार रहे हैं तो ये जो मैंने आपको टिप्स दिए हैं आपको वाकई क्या इसमें कोई फ़ायदा हुआ है, और आपके पास ऐसी क्या टिप है जो आप मुझे दे सकते हैं, शायद मैं अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करके सीख सकूं। क्योंकि मेरा मकसद यही है कि हम एक दूसरे को बता के, एक दूसरे को समझा के, दूसरे को अपने पर्सपेक्टिव दे के बेहतर कर सकें ताकि हम सब मिल के ग्रो हों। आई वुड लव टू हेयर योर थॉट्स। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक दुआओं में याद रखिएगा।